Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are well. Welcome you all in my today's video lecture. I am your ma'am Hamida Akhtar from UPS Bhagatpura. Dear students, today we will study the remaining part of the topic Where there is a will, there is a way, which has been taken from class 3rd English. So, dear students, let us study the remaining part of this topic. Rafi was so passionate about his studies that he passed his college exams with good marks. बच्चों रफ़ी जो एक कैरेक्टर इस टॉपिक में है वो बहुत ही जज्बेदार लड़का था. उसको बहुत जज्बा था पढ़ाई के बारे में. उसने बहुत मेहनत की और जो उसका जो कॉलेज एग्ज़ाम्स था वो उसने अच्छे मार्क्स लेके पास किया. उसने अच्छे मार्क्स उसमें से सिक्योर किए उस कॉलेज एग्ज़ाम में से. He joined the university and gave private tuitions to earn money for himself and his family. बच्चों रफ़ी ने यूनिवर्सिटी ज्वाइन की और उसने प्राइवेट ट्यूशन्स भी चालू किए ताकि वो अच्छा सा पैसा कमाए जो उसको अपने काम और अपनी फैमिली को लुक आफ्टर के लिए चाहिए थे. इसलिए उसने प्राइवेट ट्यूशन भी लिया, उसने यूनिवर्सिटी भी ज्वाइन किया ताकि वो पैसे कमाए अपनी और अपनी फैमिली की लुक आफ्टर वो करे या रखवाली करे, उनकी जो रिक्वायरमेंट्स थी वो फुलफ़िल कर सके. Rafi stopped the university exams and was appointed as a teacher in university. बच्चों रफ़ी जो था उसने यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम्स में टॉप किया और वो एज ए टीचर अपॉइंट हुआ यूनिवर्सिटी में. वो उस्ताद एज ए उस्ताद उसको यूनिवर्सिटी में अपॉइंट किया गया. ही ऑलवेज़ वांटेड टू बिकम ए टीचर. बच्चों वो हमेशा चाहता था कि मैं एक उस्ताद बनूं. विद स्ट्रॉन्ग विल एंड हार्ड वर्क रफ़ी अचीव्ड हिज गोल. बच्चों रफ़ी का जो विल था वो बहुत स्ट्रांग था, उसकी चाहत बरकरार थी, उसने मेहनत भी बहुत की. एक दिन उसने अपना गोल अचीव किया. सो चिल्ड्रन व्हाट डू वी लर्न फ्रॉम रफ़ी स्टोरी, ग्रैंड माँ आस्क्ड. ग्रैंड माँ जो इनकी है वो बच्चों से कह रही है मेरे बच्चों आप बताओ आपने क्या इस रफ़ी की जो इस स्टोरी से इससे आपने क्या सीखा. Where there is a will there is a way. मुकेश वॉज क्विक टू रिप्लाई. जो मुकेश एक बच्चा था उसने जल्दी जवाब दिया. उसने कहा where there is a will there is a, जहाँ चाहत होती है वहाँ राह होती है. जो भी इंसान चाहता है उसके लिए अल्लाह ने कोई ना कोई रास्ता निकाला होता है कि हम वो हासिल कर सकेंगे. डू यू नो अबाउट अरेबियन लिंकन इब्राहिम लिंकन वॉज ए वेरी पुअर बॉय. बच्चों जो इब्राहिम लिंकन था वो एक बहुत गरीब, वो एक साइंटिस्ट हैं, वो एक बहुत गरीब लड़का था. बट ही वर्कड वेरी हार्ड, लेकिन उसने बहुत मेहनत की. ही बिकेम द प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. उसने इतनी मेहनत की कि एक दिन वो यूनाइटेड स्टेट्स का प्रेसिडेंट बन गया, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का ये प्रेसिडेंट बन गया. ही वॉज पुअर एंड वॉकड सेवरल किलोमीटर्स टू अटेंड हिज स्कूल. वो इतना गरीब था, उसके पास कुछ भी नहीं था, वो बहुत दूर तक पैदल चला जाता था और स्कूल पहुंचता था क्योंकि उसके पास कोई ज़राया नहीं था जिससे वो स्कूल जाता, इसलिए वो ज़्यादा पैदल ही चलता था. बच्चों इसके साथ ही जो ये चैप्टर है ये ख़त्म हुआ. अब हम देखते हैं इसमें जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं. अब हम ये पढ़ेंगे. सिबलिंग्स हुए छोटे बच्चे. फैमिली को कुंबा. रेपियर हुआ अगर हम किसी चीज़ को दोबारा कंस्ट्रक्ट करें या जिसमें कोई ख़राबी हो उसको रेपियर करें, उसको हम रेपियर कहते हैं. एनकरेजड मीन्स हौसला. अलाउड मीन्स एक किस्म का परमिशन देना. किसी को अगर हम अलाउ करेंगे आप जाओ वहाँ, एक किस्म का हमने उसको इजाज़त दी. पैशन हुआ जज्बा. अब क्वेश्चन आंसर्स इसके नीचे है. रीडिंग इज़ फन. When did रफ़ी लीव हिज स्कूल. बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन है कि रफ़ी ने कब अपना स्कूल छोड़ दिया. रफ़ी लीव हिज स्कूल व्हेन हिज फादर डाइड. जब उसका जो वालिद साहब था वो गुज़र गया तभी रफ़ी ने वो स्कूल छोड़ा. When did रफ़ी do after he left his. What did रफ़ी do after. बच्चों रफ़ी ने क्या किया जब उसने स्कूल छोड़ा. रफ़ी
رفیع نے کیا کیا، وہ ایک جو گراج تھا اسی میں گیا، وہاں ہی کام کرنے لگا تاکہ وہ جو اس کی فیملی ہیں اس کے ریکوائرمنٹس وہ فلفل کر سکے. What did Rafi buy from his salary after bearing the family expense؟ بچوں جو اس کی رفیع کی جو کم وہ سیلری تھی اس سے وہ ایک تو اپنے جو فیملی اس کی رکھوالی کرتا اور کیا کرتا تھا، وہ بکس خریدتا تھا، تھوڑے بہت پیسے وہ بچا کے رکھتا تھا اور بکس خریدتا تھا. ہاؤ ڈڈ رفیع مینیج ٹو کنٹینیو ہز اسٹڈی؟ رفیع نے کیسے یہ مینیج کیا کہ اس نے اپنی جو اسٹڈیز وہ کنٹینیو رکھی. ایک تو رفیع نے بہت ہارڈ ورک کیا، محنت کی، دوسرا کہ رفیع کا جو گرینڈ پا تھا اس نے اس کی مدد کی اس کی اسٹڈیز کنٹینیو کرنے میں. اب ہیں کوشچن نمبر 3 ٹاک ٹائم. نیم دا گیمز یو پلے. یہاں پہ آپ کو لکھنا ہے کہ آپ کون سی گیمز کہ آئی پلے فٹ بال، لائک آئی پلے فٹ بال، آئی پلے کرکٹ، آئی پلے کھوکھو. وٹ ڈو یو وانٹ ٹو بیکم ان لائف؟ آپ زندگی میں کیا بننا چاہتے ہو؟ آئی وانٹ ٹو بیکم اے ڈاکٹر، آئی وانٹ ٹو بیکم این انجینئر. جو بھی آپ چاہو، جو آپ کی ایم ہو وہ آپ لکھ سکتے ہو یہاں پہ. لیٹ اس رائٹ. اب تیسرا کوشچن، لیٹ اس رائٹ. پور بوائے، کار، سبلنگس، ٹاپڈ، ہارڈ ورکڈ ہارڈ، اسٹڈی. بچوں اوپر جو ورڈس ہیں یہ ہمیں ان فل ان دا بلینکس میں بھرنے ہیں. رفیع کیا تھا؟ ہارڈ ورکر، وہ محنت کش تھا. رفیع واز یا ہارڈ ورکر یا رفیع واز اے پور بوائے، وہ غریب لڑکا تھا. ہی ہیڈ 2 سبلنگس، اس کے دو بچے چھوٹے تھے اس کے پاس. ہی ورکڈ ایٹ اے، وہ کس شاپ پہ کام کرتا تھا؟ کار شاپ پہ، یہ آپ نے پڑھا. ہی ڈیش ٹو پاس دا ایگزامز، اس نے ہارڈ ورک کی ایگزامز کو پاس کرنے کے لیے. ہی ووڈ ورک ڈیورنگ دا ڈے اینڈ ڈیش ڈیورنگ دا نائٹ، وہ کیا کرتا تھا؟ دن میں کام کرتا تھا اینڈ اسٹڈی ڈیورنگ دا نائٹ، یہ بھی آپ نے پڑھا، وہ رات کو پڑھائی کرتا تھا. ہی ڈیش پیڈ ہم، ہی ڈیش پیڈ دا ایگزامز. ہی ٹاپڈ he topped the exams. His dash paid him, his grandpa paid him. He topped the exams. His hard work paid him. جو اس کا ہارڈ ورک تھا اسی کی وجہ سے اس نے اس کو کیا دیا کہ اس نے ٹاپ کیا ایگزامز میں. فل ان دا بلینکس. مائی نیم از ڈیش ڈیش، جو بھی بچے کا نام ہوگا وہ اتنا لکھے گا. جیسے مائی نیم از نگہت، آئی لیو ایٹ بھاگت پورہ، آئی اسٹڈی ان 3rd standard، آئی 3rd class، آئی پلے فٹ بال، آئی وانٹ ٹو بیکم اے ڈاکٹر یا آئی وانٹ ٹو بیکم این انجینئر. When go write words that rhyme with the words given below. The first one is done for. جیسے کہ یہاں پہ rhyme words دیے ہیں، name، fame، health، wealth، palm، calm، house، mouse، eat، neat. بچوں آپ نے مجھے پتہ ہے کہ آپ یہ سارا کام اپنی نوٹس بکس پہ لکھو گے اور لرن بھی کرو گے. خدا حافظ.